किसी और आलम में रह जाते, ये खुदा का करम है जो ये आलम पसंद आया। और जब ये आलम पसंद आया तो हम दीन की और इस्लाम में दाखिल हुए। मैं सत्य और कुर्बान के कदम कदम पे रहमतें, कदम कदम पे बरकतें, कदम कदम पे रहमतें, कदम कदम पे बरकतें, मौला का दुलारा, सबका प्यारा हमारा नबी। और अल्हम्दुलिल्लाह आपने फरमाया था कि जिस मुल्क में रहो उसके वफादार बनकर रहो। आपने फरमाया था कि एक बेटी को पढ़ाना एक खानदान को पढ़ाने के बराबर है। और आपने फरमाया था कि इल्म हासिल करो चाहे यूनान और चीन जाना पड़े, यानी कि कितने भी दूर जाना पड़े इल्म हासिल करो। और आपने कहा था कि वालिदैन को चाहिए कि पेट पर पत्थर बांध लें लेकिन बच्चों को पढ़ाएं। लेकिन आज हम हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मानने वाले तो हैं लेकिन उनकी बात पर अमल नहीं करते। और जब अमल नहीं करते तो आज दलील अखबार हो रहे हैं। आज 26 जनवरी का मौका है और आज बड़ा अफसोस होता है कि हमें अपनी कुर्बानी की सफाई देनी पड़ रही है। जैसे मेरे से पहले उलमाए दीन ने फरमाया, सब जानते हैं कि जब ये मुल्क गुलामी की जंजीरों में जकड़ा हुआ था तो यही मुसलमान थे, यही उलमाए दीन थे जिनका सर कलम करके लाहौर से लेकर अलीगढ़ की हर पेड़ की टहनी पे लटका दिया था, फिर भी ये पीछे नहीं है। यही हमारे जमात उलमाए दीन के असद नबी साहब के वालिद मरहूम, इन्होंने रेशमी रुमाल तहरीक अंग्रेज के खिलाफ चलाई थी। लेकिन बच्चों आप सभी जानते हैं, उलमाए दीन जानते हैं कि तवारीख के ये पन्ने हमारे सिलेबस से हटाए जा रहे हैं, स्कूलों से हटाए जा रहे हैं कि जिससे कि हमारे आने वाली नस्ल ये ना पढ़ सके कि इस मुल्क को जहां दूसरे लोगों का ताउन रहा गुलामी की जंजीरें तोड़ने में, वहां हमारे बुजुर्गाने दीन का, हमारे लोगों का कितना बड़ा ताउन रहा है। लेकिन मायूसी कुफ्र है। हमें अल्लाह की जात से मायूसी कुफ्र है। हमें अल्लाह की जात पे भरोसा पूरा है और इंशाअल्लाह रहेगा। और इंशाअल्लाह आप ये भी देखेंगे कि बड़ा 22 तारीख का शोर था कि 22 तारीख को ये हो जाएगा और वो हो जाएगा। और इन्होंने जो है संग बुनियाद के बाद तामीर के वक्त अपना झंडा बुलंद करना चाहा, लेकिन जहां इनकी प्लानिंग ये थी वहीं अल्लाह ताला ने इनके बीच में से भी लोग लाके खड़े कर दिए जो उन्होंने इनकी बात को ठुकराया और कहा जो ये इन्होंने आज ये जूता है यहाँ पर उद्घाटन कर रहे हैं ये गलत कर रहे हैं। ये सब अल्लाह का करम। आज हमारे मुल्क के 80% हिंदू भाई जो कम्युनल माइंड नहीं है, हमारे 80% हिंदू भाई जो डेमोक्रेसी में यकीन रखते हैं, जो प्यार भी करते हैं, लेकिन ये चंद लोग ऐसा तूफान मचा देते हैं जैसे आपने नंगा नाच देखा। लेकिन हमें अल्लाह ताला की रस्सी को मजबूती से पकड़ लेना चाहिए। और जब हम अल्लाह ताला की तरफ रुजू हो जाएंगे तो जैसे मौलाना खुर्शीद साहब ने मेरे से पहले जो हजरत है उन्होंने फरमाया, तो फिर अल्लाह ताला और उसके प्यारे प्यारे महबूब की नजर भी हमारे ऊपर होगी और हम ये नफ्सा नफ्सी की बात करेंगे, अपने भाई को आगे बढ़ने नहीं देंगे, अपने भाई को ठुकराएंगे, अपने भाई की मुखालफत करेंगे, गीबत करेंगे, तो अल्लाह ताला हमारे ऊपर जल्लाद बादशाह मुंसलिक कर देंगे जैसे कि हो रहा। आप बिल्कुल किसी बात की परवाह मत करिए, सिर्फ अल्लाह पे भरोसा रखिए। बच्चों पढ़ो, किसी की बातों में मत आओ। हम भी ऐसे घर से थे, बहुत गरीब घर था, वालिद वालदा काम करते थे
اور ہم نے بھی پڑھ کے سب بہن بھائیوں نے آج اس مقام پر پہنچے، ہمیں تو کسی نے نہیں روکا۔ میں ابھی فرما رہا تھا، امام صاحب بیٹھے ہیں جنتا کالونی، میں نے اپنی زندگی میں 84 سے لے کے اور آج تک بہت حالات دیکھے اور کام کیا۔ آپ سب لوگ زیادہ تر واقف ہوں گے، 84 کے حالات جب ہوئے تو میں نے اپنے لوگوں سے بھی کہا تھا کہ ایسا وقت آپ پہ بھی آ سکتا، اور آیا۔ 92 میں آیا، 92 میں میں نے اپنا علاقہ میں سنبھال رہا تھا، قرآن سلم کو سارا علاقہ ایک تھا، یہاں حالات بڑے خراب ہو گئے۔ بچوں ایک بات تو میں آپ کو بتا رہا ہوں، میں اپنی وہ نہیں کر رہا، اللہ نے مجھے بینگ مسلم میں بتا رہا ہوں، مجھے تو کسی نے نہیں روکا۔ جب 92 کے دنگے یہاں ہوئے ویلکم کے اندر، تو سید منصور ڈی سی پی تھے، کمشنر نے کہا کہ حالات میرے سے نہیں سمجھ رہے، آپ نے کیسے سنبھالے؟ تو ڈاکٹر پرویز اور ہم لوگ ہیں، بول لاؤ، ہم آ گئے، اور آپ یقین جانیے کہ ویلکم کے اندر سے ہم نے لاشیں نکالی، جلی ہوئی، گولی لگی ہوئی، میں نام بھی بتا سکتا ہوں، 6 لاشیں تو میں مزدور جنتا کالونی سے جلی بھی لے گیا، ایک فضلے رکھی تھی عیدگاہ کے سامنے، ایک میاں بیوی کو مار دیا تھا باولپور روڈ پر، جس کے 2 بچے تھے جن کے، فضلے رکھ کے 6 بچے تھے، یہ بھینس والے۔ میں یہ بتا رہا ہوں کہ ہمیں کسی نے نہیں روکا دنگوں میں، ہم آئے، اور میں نے کہا کہ آج یہ بھاشن دینے کی ضرورت نہیں ہے، آج کرفیو ہٹاؤ، لوگ 3 دن سے عورتیں بچوں کو لیے ٹوڑے پہ آتے، ساتھیوں وہ کام کیا۔ اس کے بعد ایک ایس ڈی ایم تھے یہاں، جہاں دیپک مشرا پولیس میں تھے، وہیں ایک ایس ڈی ایم مشرا بھی تھے، انہوں نے مجھے ممبر بنایا نیشنل فاؤنڈیشن فار کمزور، اور میں نے 15 سال ان بچوں کو یہاں پڑھایا، ان کو پیسے دیتے تھے ہم گورنمنٹ سے، 2 لاکھ روپے ملے تھے ماں باپ کے مرنے پر، وہ پیسے میں نے ان بچوں کو نہیں لینے دیے، نہ ان کے رشتے داروں کو، وہ پیسے میں نے ان کے فکس ڈپوزٹ میں جمع کرائے، اور جب وہ بچے شادی کے لیے لڑکے لائق ہوئے، وہ پیسے نکال کے شادی کی۔ یہ تمہارا کام ہے، یہ آن ریکارڈ ہے، کمنل آرمنی میں آپ دیکھ سکتے ہیں۔ پھر سیلمپور سیلنگ کا معاملہ ہوا، ہمیشہ یہاں کے ڈی سی پی کو چوٹ لگ جاتی ہے، چلے جاتے ہیں، تو ہمارے ڈی سی پی اجے چودھری آئے، اکیلے پڑھ رہے ہیں، میں آیا تب یہاں پہ اللہ نے عزت رکھی، لوگوں نے بات مانی اور سنبھال لیا کر کے۔ ابھی نارتھ ایسٹ کا معاملہ آپ کے سامنے تھا، میں خوش آمدید کر رہا ہوں اپنے لوگوں سے کہ آج رات کو روڈ خالی کر دو، پلاننگ بڑی خطرناک ہے، ہم ان لوگوں کے بیچ میں رہتے ہیں، ہمیں پلاننگ کا پتہ ہوتی ہے، نہیں مانے۔ مولانا شمیم صاحب نے ٹیمپو میں کے ان کو بٹھایا اور گزارش کروائی، میں نے بھی کری، لیکن نہیں مانے، اور حالات آپ کے سامنے۔ 3 دن اس روڈ کو میں نے سنبھالا، امتیاز بھائی بیٹھے بہار سماج کے، سامنے سے گولیاں چل رہی تھی، آپ ادھر چل رہے ہیں۔ یہ سب باتیں بتانے کا وجہ یہ ہے، میں کوئی شیخ ہی نہیں، اللہ نے آج عزت دی، وہ کام کیا، ہم نے حج کمیٹی سنبھالی آپ سب کے سامنے، 13 سال کام کیا حج کمیٹی میں چیئرمین، اور آج حج کمیٹی کی کیا حالت ہے؟ کام کرنے والا اسے روکتا نہیں ہے کوئی، جس کے دل کے اندر خوف خدا ہوگا نا، آپ وکیل بنو گی، آپ ڈاکٹر بنو گے، آپ انجینئر بنو گے، بیٹے آپ بھی سن لو، تو آپ کو کوئی روک نہیں سکتا، آپ انصاف کرو گے، آپ عزت ملے گی۔ تو آج 26 جنوری ہم کیوں منا رہے ہیں؟ کل 26 جنوری ہے کہ ہم یہ دکھا رہے ہیں پوری دنیا کو کہ ہمارا ہندوستان کتنا مضبوط ہے، ہمارے ہندوستان میں سب پیار محبت سے رہ رہے ہیں، تو ہمیں اس کی پرواہ نہیں کرنی کہ کوئی ہماری راستہ روک رہا ہے۔ آج ہمارے بچے جج بن رہی ہیں، غریب گھروں کے بچے نکل کر آ رہے ہیں، جج بن رہے ہیں، ڈاکٹر انجینئر بن رہے ہیں۔ پہلے کوئی بچہ ملتا ہی نہیں تھا ڈاکٹر، مسلمان میں لڑکیاں ملتی تھی، جیسے آپ نے ذکر کرا، مجھے بتائیے گا نوئیڈا میں کون سا کالج ہے وہ، ہم بھی دیکھیں گے، چلیں گے، شاید دوبارہ ایڈمیشن لینا پڑے دیکھیں گے، اللہ کا کرم ہے، گھبرانے کی بات ہے۔ میرا بیٹا بھی ابھی ماسکو سے پڑھ کر آیا، MBA کر کے آیا، اسے تو کسی نے نہیں روکا، مجھے کسی نے نہیں روکا، لیکن ہاں حالات ہیں، میں آپ کی بات سے پورا ہوں، میں پوری وہاں طاقت لگوا دوں گا، جو وہاں کے ذمہ دار ہیں، MLA ہیں، سپرنٹینڈنٹ ہیں پولیس، آپ لیکن جانیے کہ ہم دیکھیں گے وہ کون ہے، ایسی بات نہیں ہے۔ تو بیٹا میری آپ کے ہاتھ جوڑ کر ایک گزارش، بالکل پرواہ مت کرو کہ 24 میں کیا ہوگا، وہی ہوگا جو منظور خدا ہوگا، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ نے چاہتا ان میں سے کوئی پیدا ہو جائے گا۔ ابھی جب ٹکٹ کٹیں گے نا لوگوں کے، میں یہ بات مجھے نہیں کہنی چاہیے، سیاسی طور پہ نہیں کہنا چاہیے، 3 دن مکھیہ منتری ہٹا دیے انہوں نے، اور ٹکٹ کٹیں گے، ابھی دیکھنے میں سے بھی کوئی نہ کوئی اللہ تعالیٰ ایسا پیدا کر دے گا، آپ دیکھتے رہ جاؤ گے، آپ رات کو سو گے صحیح، اور صبح اٹھو گے تو کرو تب تک پلٹ گے،
मायूसी कुफ्र है अल्लाह ताला की जात से। हमारा ईमान किसकी जात पे है? अल्लाह ताला की जात पे है ना, तो फिर घबराना का आएगा। ये झंडा हमेशा मदरसों में लहराता आया है और इंशाअल्लाह लहराता आएगा, कोई रोकने वाला नहीं है, क्योंकि इस आजादी को झंडा बनाने की जो कीमत चुकाई है ये हमारे बुजुर्गों ने चुकाई है, जिन्होंने एक खून की आहुति दे दी। ये बोले तो सही हमारे सामने, अरे चाहे तुम कितना इतिहास लिख दो, चाहे तुम कितना भी तवारीख को बदल दो, लेकिन बदल नहीं सकते जो दिलों के अंदर महफूज है, उसको मिटा नहीं सकते। मैं एक बात कहना चाहता हूँ सलीम भाई के बारे में। मेरे आपके वालिद से मरासिम थे यहाँ आजम मदरसे में, अभी भी आ रहा हूँ, और बिल्कुल जब तक आखिरी सांस है मदरसों के लिए, अपनी कौम के लिए, जो लोग अपने लोगों के लिए नहीं कुछ करते, बाहर इज्जत नहीं मिलती। आज बाहर इज्जत क्यों है कि हमें अपने लोगों के लिए करना है। मैं एक बात कहना चाहता हूँ, जो बच्चे हमारे हाफिज़ कुरान है, आप भी हाफिज़ा बनिए। तो अगर हमारा बच्चा हाफिज़ कुरान है, चाहे वो लड़का हो लड़की, तो उसको ना तो लाइट की जरूरत, ना सर्वर डाउन होने की जरूरत, टेली कंप्यूटर चला नहीं सकते, लैपटॉप नहीं चला सकते, मोबाइल नहीं चला सकते कि चार्ज नहीं है, लेकिन इनके दिल के अंदर जो एक कुरान महफूज है, इनको किसी भी सर्वर का क्या कहते हैं लाइट की जरूरत नहीं है। अगर इनके दिलों के अंदर अपने दुनियावी तालीम बिठा दी, या दुनियावी तालीम बच्चों आपने पढ़ ली, तो आप यकीनन आप एक डॉक्टर भी बनेंगे, इंजीनियर भी बनेंगे, हैं, और वकील भी बनेंगे, और आप लोग जज भी बनेंगे। इसकी जरूरत आज जब हर महकमे में हमारा भाई बैठा होगा, हमारे बच्चे बैठे होंगे, तो कोई रोक नहीं सकता काम करने के लिए, चाहे वो कितना भी रोके कि मुसलमानों के काम नहीं करने, लेकिन जब आप बैठे होंगे तो कोई रोक नहीं सकता। मैं बताना चाहता हूँ आपको एक बात, जब यहाँ अमित शर्मा जो जख्मी हुए थे और उनको अस्पताल ले गए जीटीबी हॉस्पिटल, तो उनको बचाने वाला कौन था? डॉक्टर सद्दाम थे, लोनी वालों का लड़का। उनने मेहनत करी और वो उनको वहाँ एम्बुलेंस में डाल के मैक्स हॉस्पिटल ले गए। कुर्बानी कम नहीं है, इतिहास में लिखा हुआ है। तो मैं आपसे ये कहना चाहता हूँ, बराए मेहरबानी जो पहली बुनियादी तालीम है, हम हाफिजा बने, हाफिज बने, फिर दुनियावी तालीम ले लो, वो आपके दिल के अंदर महफूज रहेगी और दुनिया में आप तरक्की करते चले जाओ। तो मैं ये कहना चाहता हूँ कि अभी चल सकते हैं दुनिया में मोहब्बत के चिराग, शर्त यह है कि अंधेरों की तिजारत छोड़ दें। हमें अंधेरों की तलाश नहीं करनी चाहिए, क्योंकि परवरिश जिसकी खौफ के साए में होगी, अपनी परवरिश जिसकी खौफ के साए में होगी, अपनी परछाई में देखेगा तो डर जाएगा। तो क्या करना चाहिए? खामोश मिजाजी तुझे जीने नहीं देगी, इस दौर में जी रहा है तो पढ़ाई का प्रोग्राम मचा दे, पढ़ाई कर लो, कुछ नहीं। मैं तो हमेशा कहता हूँ कि मेरे हाथ में कलम है, मुझे क्या जरूरत है तलवार अपनी। सलीम साहब, मुफ्ती साहब, मैंने टाइम बहुत ज्यादा ले लिया बच्चों को समझाने की। मेरे हाथ में कलम है, मुझे क्या जरूरत है तलवार और खंजर की। पढ़ा लिखा हूँ, सलीके से वार करता हूँ, पढ़ा लिखा हूँ, सलीके से वार करता हूँ। तो इंशाअल्लाह जब हम अल्लाह की रस्सी मजबूती से पकड़ लेंगे तो आखिरत भी हमारी होगी और दुनिया भी हमारी होगी। एक बार फिर 26 जनवरी की आपको मुबारकबाद देता हूँ, दुआ करता हूँ अल्लाह ताला के दरबार में कि अल्लाह ताला जो ये खौफ हरास का जो साया मंडा रहा है, इसको ख़त्म कर, हमसे जो गलतियाँ हुई हैं उसे माफ़ कर। बराए मेहरबानी, हमारा तेरे सिवा कोई नहीं है, हम तो तुम्हारे ही हैं, जैसे भी हैं तुम्हारे ही हैं और तुम्हारे ही रहेंगे। हमारे दुनिया में कोई नहीं है। इस दुनिया से जो ये खौफ का साया है, ये नफरत का साया है, ये फरका परस्ती का साया है, या अल्लाह उठा ले। शुक्रिया, खुदा हाफिज़, जय हिंद, जय भारत।